باکس ہے تو ان کا بھی مائک مشین میں تو دو لگ جاتا ہے ان کو بھی لگ رہا والا ان کو دے دیجیے ان کا کہہ رہے کام نہیں کر رہا والیوم ہاں جزاک اللہ خیر جزاک
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. کچھ چھپانے میں لگے ہیں. کر جائے گا کسی دن نکل. رحم اللہ من قرأ الفاتحہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعاقبۃ للمتقین والنار للکافرین. الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ الذی دل علی ذاتہ لذاتہ الذی لیس لصفتہ حد محدود ولا نعت موجود. والصلاة والسلام علی مولانا ومقتدانا ابو القاسم محمد. اللہم صل وسلم وزد وبارک علی صاحب الدعوة النبویہ والصولة الحیدریہ والعصمة الفاطمیہ والحلم الحسنیہ والشجاعة الحسینیہ والعبادة السجادیہ والمآثر الباقریہ والآثار الجعفریہ والعلوم الکاظمیہ والحجج الرضویہ والجود التقویہ والنقاوة النقویہ والحیبة العسکریہ والغیبة القائم آل محمد وعلى آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال المعصوم علیہ السلام: السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ وموضع الرسالہ ومختلف الملائکہ وعناصر الابرار. ایک دور پڑھ محمد. بھاگلپور اساننپور کے عزا خانے میں یہ ایام فاطمیہ سے منسوب مجلسوں کے سلسلے کی پہلی مجلس ہے. اس میں نے یہ سوچا ہے کہ اس دفعہ موضوع آپ کا یہ ہے کہ فضائل معصوم معصوم کی زبان.
ताकि ये ना हो जाए कि ये कह देते हैं वो कह देते हैं। नूर ही जान सकता है कि नूर को कैसे पहचानवाया जाए। अब ये है कि मैंने कहा कि हम खतीब की जिम्मेदारी नहीं ले सकते, किसी मौलवी की जिम्मेदारी नहीं ले सकते। इमाम पर्दा गैब में जाने से पहले नायब इमाम को हुज्जत बना के गए हैं, और हमारे नायब इमाम आयतुल्लाह खामनाई, आयतुल्लाह सिस्तानी ये किसी को बुरा कहने के कायल नहीं है। वो कहते हैं कि आप अपने अकीदे का खुल के इजहार कीजिए। तो अय्याम फातिमिया में हमारा मकसद यही है कि हम हुकूक को शहजादी के आपके कानों तक, दिलों तक पहुंचा दें। आप तय कीजिए देना है कि नहीं देना है। तो ये हमारा मकसद है। इसलिए एक काम हमने जुमे में ऐलान किया था, मौलाना नहीं थे, तो हम यहां से जैसे मजलिस खत्म करेंगे, अल्लाह आप को सलामत रखे, ये पैगाम होगा कि हम लोग दाएं गेट से मोमबत्ती लेके निकलेंगे, चलते चलते आपको रास्ता पता है बड़े बारिश होते हुए, और बाएं तरफ से लोग बाएं गेट से वारिद होंगे। ये मोमबत्ती ले जाने का मकसद यही है कि अगर कोई ये सोच के डरता है कि हम मजलिस में जाएंगे तो कोई कुछ कह देगा, तो हम मोमबत्ती लेके शहजादी का नाम ले छूट लेंगे कि अगर अंधेरे में दिखाई नहीं देता तो रोशनी के साथ बुलाने आएंगे, और तुम इस डर पे आओ इसलिए कि जितनी शहजादी हमारी है तुम्हारी भी। और मकसद अय्याम फातिमिया में मराजे किराम के मुताबिक, क्योंकि हम लोग रहे, हमने दरस अखलाक हासिल किया, मराजे किराम ये नहीं कहते हैं कि हमें किसी को बुरा भला कहना, सख्ती से मना करते हैं। तो अब हमारा अय्याम फातिमिया से मकसद क्या है? छोटे बच्चे ये हमारा कौन है? ये बच्चा ये तमाम लोग कहेगा कि मौलाना ऐसा है कि अय्याम फातिमिया तो कितने साल से हो रहा है, सब जानते हैं, लेकिन क्या अय्याम फातिमिया के बाद भी दुश्मन मौजूद नहीं है, बुरे लोग मौजूद नहीं है? तो हम उनको जवाब ये दे सकते हैं बाबू कि जब अल्लाह की जन्नत में यजीद शैतान हो सकता है तो मोहल्ले में यजीद क्यों नहीं हो सकता? अब ये उसको तय करना है कि वो मोहम्मदी है कि यजीदी है। हम चिराग लेके निकल जाएंगे, हम उसको बुलाएंगे, और अगर हमसे कोई गलती होती है, आप आते हैं तो आप घबराइए नहीं, हम फिर शहजादी को जवाब देंगे, और हमने कोई ताकत नहीं है तो हम मोहब्बत के साथ आपको बुला रहे हैं। अब अय्याम फातिमिया में जो हमारा असली मकसद है, जो हम कहना चाहते हैं वो ये है, और वो आने वाली नस्ल के बच्चों को, अपनी औरतों को बताना चाहते हैं वो ये है कि अभी अनवार साहब की बहन का इंतकाल हो गया मुजफ्फरपुर में। देखिए हालात हाजरा से आप सीखें यहाँ फातिमिया से हम क्या कहना चाहते हैं। इंतकाल हो गया, मोहब्बत में मैं भी नमाज पढ़ने गया। जब वहां मैं गया तो ये इनकी खाला लगी, अब खाला है तो महरम भी हो गई, माशाअल्लाह बेटे हो गई है। लेकिन मौलाना ने ऐलान किया कि अब लिबास रसूल में मौलाना एहसान आ गए हैं, अब वो नमाज पढ़ाएंगे। देखिए मसला ये है, अगर वहां ये कहते कि लिबास रसूल में मौलाना एहसान आ गए हैं लेकिन नमाज जावेद पढ़ाएंगे, तो ये बात समझ में आ जाती कि ये शख्स ये भी जानता है कि लिबास रसूल है, लेकिन तय किया हुआ है कि जानता हूं लिबास रसूल है लेकिन आगे किसी और को बढ़ाऊंगा। अय्याम फातिमिया में ये मकसद, पहले पता नहीं रहता, कोई बात नहीं, खुद कह रहे हैं कि लिबास रसूल में आ गए, तो इनका अदब, इसलिए कोई इश्तारी नहीं है, इनका अदब, इनका इल्म ये तकाजा करने लगा कि अगर जानते हो कि लिबास रसूल में है तो अपने आप को पीछे करो, इनको आगे करो, ना हमसे मोहब्बत ज्यादा होगी, ना नफरत ज्यादा होगी, ना भाई से ज्यादा प्यार कर सकते हैं। कहीं मजबूर हूं, लिबास रसूल में आ गए हैं, जब रसूल कह दिया है तो मौलाना एहसान को आगे बढ़ाएंगे, अपने जितने बड़े आलिम हो पीछे हटेंगे। तो अय्याम फातिमिया से यही सवाल है कि जब दुनिया जानती थी कि फातिमा रसूल की बेटी है, फातिमा उनका जिगर है, फातिमा उनकी मां है, तो मदीने में एक मर्तबा कोई शहजादी के पास क्यों नहीं गया? हम किसी को बुला रहे हैं, आपका मशवरा क्या है? इतनी से सवाल है बाबू, मौला कायनात को साइड कर दो, आप शिया जहन्नम में चले जाए तुम मान लो, लेकिन तुम ये बताओ जब जानते थे, आने वाली नस्लों से पूछो। तो ये शहजादी ने सवाल किया है कि तुम जानते हो कि नहीं कि बाबा का मैं जिगर का जानते हैं?
क्या तुम जानते हो कि माँ कहते जानते हैं, क्या तुम जानते हो कि मैं अल्लाह की मर्जी का जानते हैं? इसका मतलब सामने रखा जानते हैं, लेकिन इसका मतलब वो जानता था, लेकिन जानने के बाद भी अगर रसूल की बेटी को साइड कर रहा है, इसका मतलब वो बता रहा है कि रसूल होंगे, हम जिन्हें मानेंगे वो रसूल से बढ़कर हो जाएंगे। ये एक सवाल है। अब मैं क्यों पेश कर रहा हूं, सुनिए। नक्शे अइम्मा दरहियाए दीन किताब का नाम है। अब नक्शे सुनिए, हम लोग सोचने वाला मकाम है हर के लिए, इतनी बात कर रहा हूं। नक्शे अइम्मा दरहियाए दीन में बनी अब्बास छठे मान का जो हुकूमत आई, मैया खत्म हो गई, और उस हुकूमत में अबुल अब्बास सफा मंसूर तवाल की एक आया मेहदी अब्बास। वो मेहदी अब्बास कहता है कि मेरी नजर में सबसे बड़ा मनसब जो है वो खलीफा का। अब उसकी दलील सुनिए, का रसूल से बड़ा भी मनसब, इमाम से बड़ा भी मनसब का। कैसे सबसे बड़ा मनसब है? एक दूसरे अस्सलाम वालेकुम। मैं ये बात कह रहा है, और दलील सुनिए क्या दलील देता है वो। सबसे बड़ा मनसब जो है वो मेरी नजर में खलीफा का है। तो खलीफा बना हुआ था, बने उमैया खत्म, बने अब्बास से खलीफा बनने लगा। कहता है सबसे बड़ा मनसब जो है मेरी नजर में वो रसूल से बड़ा, इमाम से बड़ा, औलिया से बड़ा, रिसालत से बड़ा मनसब खिलाफत का है, खलीफा का है। क्यों? अल्लाह ने आदम को खलीफा बनाया, रसूल नहीं बनाया, नबी नहीं बनाया। तो चाहने वाले ने सवाल कर दिया कि तेरी नजर में तूने खुद से सुना है, कहीं कुरान में लिखा हुआ है इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा। फिक्र को जगा रहा हूं आपके। सबसे बड़ा मनसब किसका है? खलीफा का। अल्लाह ने आदम को क्या बनाया? खलीफा। जिस कुरान में ये लिखा हुआ है कि आदम खलीफा बनाए गए, उस कुरान में लिखा हुआ है असा आदम और रब्बहू, आदम ने नाफरमानी की अल्लाह की। तो अगर सबसे बड़ा मनसब जिसका है उसको गुनाह भी हो सकता है। तो जिसको तू सबसे बड़ा मनसब मान रहा है उससे गुनाह हो सकता है। जिसे अल्लाह बनाए तो ये भी मान ले कि जिसे हम बने उससे भी हो सकता है। ये सोचने वाली बात थी कि अगर तुम इस पे गौर करके कि मामला फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, हम मानते हैं कि बेटी है, हम मानते हैं कि सब कुछ है, एक तफक्कुर का मकाम है, किसी के साथ हम नहीं जाएंगे तो ये हम चिराग लेकर निकलेंगे, हमारा मनसब बताना है कि कमाल। इस पे गौर करने वाली बात है, इस पे गौर करने वाली बात है कि इंसान एक मर्तबा शहजादी के पास जाता कि भाई आप रसूल की मां हैं, आप रसूल का जिगर है, एक मर्तबा मशवरा लेना चाहिए कि नहीं? इसलिए कि हम तो नमाज पढ़ने जाते हैं तो हम इमाम रातिब से कह देते हैं इजाजत है कि नहीं, जबकि यही के होते हैं। इसे कहते हैं तकाज़ा इल्म। तो अब यही मौजू है कि फज़ाइल मासूम की ज़बानी, और उसके लिए मैंने इंतखाब किया है ज़ियारत जामे कबीरा। और ज़ियारत जामे कबीरा मासूम का कलाम है, मासूम के लिए। अब ये ज़ियारत जामे कबीरा आप सुनिए, इसको शेख सदूक अलैहिर्रहमा ने हवाले के तौर पे अपने किताब में मोतबर जानते हुए नकल किया है। अब शेख सदूक अलैहिर्रहमा कौन है? एक बहुत बड़े आलिम दीन गुजरे हैं, इसहाक मदनी साहब। सुनिए, आप भी नहीं जानते। इसहाक मदनी साहब कहते हैं कि शियों के पास ऐसा आलिम है कि वैसा हमारे पास नहीं हो सकता। इस जुमले के बाद उनको कब्र में सिला लिखा होगा, ये यूट्यूब पे जुमला है। अब कैसे आलिम कमाल भाई आपको पता है? सुनिए, मोहम्मद बिन अली बिन हुसैन बिन बाबा कुन्नी, ये उनका पूरा नाम है। मशहूर हो गए शेख सदूक अलैहिर्रहमा। शियों की 4 मोतबर किताब मन ला यहज़ुरुल फ़क़ीह के इसके ऊपर खूब गुफ्तगू की जा सकती है। 6000 हदीस, उसके बाद 4 जिल्दों में। तो उसमें ये बयान करते हैं कि ये ज़ियारत जामे कबीरा को आप पढ़ें, ये मोतबर है, इसकी तमाम दलील। लेकिन ये बयान करने वाला कौन है पहले सुन लीजिए। अली बिन हुसैन बिन बाबा कुन्नी, जो शेख सदूक के वालिद हैं, इनको कोई बच्चा नहीं हो रहा था। तो इमाम के 4 नायब है ना, हल्दा डालते हैं, उनसे आखिरी वाले से कहते हैं कि इमाम से मिलते हो तो कह देना
کہ ہمارے لیے دعا کر دیں بیٹا، اور امام زمانہ نے دعا کی تو بابا ہے قمی کو، علی بن حسین قمی کو بیٹا ہوئے شیخ صدوق علیہ الرحمہ، امام کی دعا سے پیدا ہوئے ہیں، امام کی دعا سے۔ اب امام کی دعا سے پیدا ہوئے تو 300 کتاب لکھ دیا انہوں نے، اور ایک کتاب اب پڑھ نہیں پائیے گا، علم الشرائع، تمام چیزوں کے علم، سردی کیوں ہوتی ہے، زکام کیوں ہوتا ہے، پیر میں درد کیوں ہوتا ہے، بال کیوں کاٹتے ہیں، ناخن کے اسباب علت، اسی میں سے بہت ساری التوحید، روضۃ فلاں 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 کتاب، اب ایک ہے اس میں سے من لا یحضر الفقیہ، امام کی دعا سے پیدا ہوئے۔ اور اپنی کتاب میں اس زیارت کو میں نے موضوع قرار دیا، سو کہتے ہیں کہ یہ بہترین اسناد کے ساتھ معتبر ہے، اس کو پڑھیں، معصوم کا قول ہے، معصوم کی زبان ہے، معصوم کے فضائل پڑھ رہا ہے۔ تھوڑا سا اور مقدمہ، اب یہ شیخ صدوق علیہ الرحمہ کیسے عالم دین ہے؟ کہا تھا نا اسحاق مدنی صاحب نے، شیعوں کے پاس ایسا عالم ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے۔ شیخ صدوق نے ایک شاگرد بنایا جن کا نام ہے شیخ مفید۔ شیخ مفید کہتے ہیں قسم کھا کے، گواہی کے ساتھ، کہ میں نے خواب میں دیکھا شیخ صدوق نے یہ کتاب لکھی جو امام کی دعا سے پیدا ہو، جس میں یہ زیارت جو میرا موضوع ہے، اور ان کے شاگرد کیسے ہیں شیخ صدوق، آپ سمجھیے، ان کے شاگرد شیخ صدوق نے جو پڑھایا شیخ مفید کو، تو شیخ مفید دیکھتے ہیں کہ ایک نقاب پوش بیوی آئی ہے، 2 بچوں کو لے کے آئی ہے، کہتی ہے شیخ مفید میں زہرا ہوں اور یہ میرے 2 بچے حسن حسین، ان کو تم پڑھاؤ۔ شیخ مفید پریشان، کانپ رہے ہیں، سوئے نہیں۔ صبح اٹھے تو دیکھا کہ ایک عورت نقاب پوش آئی، 2 بچوں کو لے کے آئی، کہا ان 2 بچوں کو آپ پڑھا دیجئے۔ خواب کی تعبیر مل گئی، بچوں کو بلایا، شیخ صدوق نے شاگرد بنایا شیخ مفید کو، اور شیخ مفید نے 2 شاگرد بنائے اہم، سید مرتضی، سید رضی۔ سید مرتضی جو ہیں ان کو لقب ملا ابو السمانین، 80 کا باپ۔ کیوں لقب ملا؟ 80 کتاب لکھ دی، 80 گاؤں لیے، اس گاؤں سے خرچہ نکال کے شیعوں کی پرورش کی۔ پھر دوسرا شیخ صدوق کے شاگرد شیخ مفید کے شاگرد سید مرتضی، سید رضی، دوسرا سید رضی بنا جس میں نہج البلاغہ جمع کر دیا۔ ایسے عالم دین کا نام ہے شیخ صدوق علیہ الرحمہ۔ ان کے شاگردوں کا کمال یہ ہے، تو وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ زیارت کو پڑھیے، انشاءاللہ یہی میرا موضوع رہے گا جہاں تک پہنچ سکے۔ جملے کی شروعات یہاں سے کی کہ پیغمبر روزانہ آتے ہیں، آنے کے بعد آپ جانتے ہیں، سنتے رہتے ہیں، ذرا وضاحت سنیے۔ در سیدہ پہ آ کے کائنات کا رسول کہہ رہا ہے السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ، اے وہ اہل بیت جس کے اندر اللہ نے کمال نبوت کو قرار دیا، ان پہ سلام ہو۔ ایک جملہ ہے، 3 باتیں ہیں، پہلا سلام ہے، دوسرا اہل بیت ہے، اور تیسری صفت لگائی نبوت۔ سلام، آپ سنیں علماء کتنی محنت کرتے ہیں، ہم تو سن کے رہ جاتے۔ سلام 3 حصوں میں تقسیم ہوتا ہے احمد بھائی، یا سلام غیر معصوم کو کرتا ہے، جیسے ہم کرتے ہیں، وہاں صاحب السلام علیکم، مبین صاحب السلام، ناصر صاحب فلاں فلاں، شاہین صاحب السلام علیکم۔ ایک سلام معصوم کو کرتا ہے، ایک سلام غیر معصوم کو، ایک سلام معصوم کو، اور ایک سلام غیر معصوم کو۔ جو ہم کرتے رہتے ہیں، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا۔ تو پیغمبر روزانہ آ کے سلام کر رہے ہیں، السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ، سلام ہو اہل بیت پر جن میں اللہ نے کمال نبوت محمد کو قرار دیا۔ ارے بہت بڑی بات سنیے، تو بھائی پیغمبر تو کبھی تنہا رہتے نہیں تھے، پیغمبر مسجد جائے تب بھی چاہنے والے ساتھ رہتے تھے، پیغمبر حضر میں ہے تب بھی چاہنے والے ساتھ رہتے تھے،
पैगंबर जहां जहां जा रहे हैं साथ रह रहे हैं। तो पैगंबर जब सलाम कर रहे थे तो मेरे साथ आप भी तो सलाम पढ़ते हैं ना। मैं कहता हूं अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह, आप दोनों में पीछे खड़े रहते हैं, मजलिस में पढ़ते रहते हैं और यकीन के साथ पढ़ते हैं। तो पैगंबर सलाम कर रहे हैं, साथ में चाहने वाले भी सलाम कर रहे हैं। सलाम जब मासूम मासूम को करता है तो सलाम के माने हो जाते हैं गवाही के। ए नबूवत के अहले बैत, मैं मोहम्मद गवाही देता हूं अल्लाह ने आपको रिफत और बुलंदी अता की है। सलाम जब आम इंसान को करता है तो दुआ के माने होते हैं। मैं आपको सलाम करता हूं कमाल भाई, आप हर बलाए जाहिरी और बातनी से महफूज रहिए। मैं सलाम करता हूं नासिर सर आपको, आप हर बलाए जाहिरी और बातनी से महफूज रहिए। आपने भी हमें जवाब दिया, हर बला जाहिरी से महफूज रहिए, बातनी से महफूज रहिए। लेकिन हम जो सदक़े अहले बैत में हुए हैं, हम उन्हें दुआ नहीं दे सकते, हम उन्हें दुआ नहीं दे सकते। अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह, हम हुसैन को दुआ देंगे, हम फातिमा ज़हरा को दुआ देंगे, हम रसूलुल्लाह को दुआ देंगे का नहीं। जब रसूल अल्लाह को मान करे मासूम को सलाम करता है तो गवाही के माना है, हम गवाही देते हैं अल्लाह ने आपको रिफत बुलंदी अता की। और जब सलाम गैर मासूम को करता है, गैर मासूम को, आम इंसान को, तो दुआ के माने हम दुआ देते हैं तुम महफूज रहो, तुम अच्छे रहो, तुम सालिम रहो। अब मेरा मौजू है सलाम जब गैर मासूम को करता है। जब रसूल सलाम कर रहे हैं तो चाहने वाले साथ में हमेशा कहते थे ना, हम साथ रहते थे। कायनात को मोहम्मद को सलाम कीजिए, सारा मामला तय करके गए थे, सलाम करते थे और कहते थे सलाम करो, अहले बैत को सलाम करो। जब सलाम गैर मासूम को करता है तो अहदो पैमान के माना होते हैं। हम अहले बैत आपसे वादा करते हैं हमारी तरफ से न जिस्मी तकलीफ मिलेगी, न अपनी तकलीफ मिलेगी, न कल्बी तकलीफ मिलेगी। इसका मतलब यह है बादे रसूल जिसने ज़हरा को तकलीफ दी, सिर्फ तकलीफ नहीं दी है, अपना किया हुआ वादा तोड़ दिया है। एक दूर पर दे हम जब गैर मासूम को सलाम करता है तो अहदो पैमान के माना होता है। कायनात का रसूल हर दिन अहदो पैमान ले रहा है, वादा ले रहा है, वादा करो हमारी तरफ से कोई दिली तकलीफ नहीं मिलेगी, आपको जिस्मी तकलीफ नहीं मिलेगी। लेकिन जिसने जिस्मी तकलीफ दी, दिली तकलीफ दी, उसने अपना अहदो पैमान तोड़ दिया। पैगंबर से पूछा गया या नबी अल्लाह मुनाफिक कौन है? का मुनाफिक अल मुनाफिक मन वादा फखलाफा, मुनाफिक वो है जो वादा करके तोड़ दे। तब हमसे मत कहिए हम मदीने में मुनाफिक किससे कह रहे हैं? आप देखिए ज़हरा से वादा कर करके रोजाना तोड़ा किसने है? तोड़ा किसने? फिर पैगंबर ने आगे कहा मैं काफिर से नहीं डरता हूँ, कुफ्र की वजह से जहन्नम में चला जाएगा, मैं मोमिन के लिए नहीं डरता हूँ, ईमान से जन्नत में चला जाएगा, मैं मुनाफिक से डरता हूँ, इसका मामला खराब है। रसूल कह के चले गए। मैं सोचने लगा मुनाफिक इतना खतरनाक क्यों है, तो गौर किया कि मक्के में काफिर थे, रसूल का घर नहीं जला, मदीने में मुनाफिक थे, घर जला भी, मानते भी नहीं है। एक दूर कर दे तो सलाम जब गैर मासूम को करता है तो अहदो पैमान हो जाता है कि मैं वादा करता हूँ अबा अब्दुल्ला, मैं आपसे वादा करता हूँ कभी भी तकलीफ नहीं मिलेगी, कोई कल्बी तकलीफ नहीं मिलेगी। तो मुनाफिक इतना खतरनाक हो जाता है, इतना खतरनाक हो जाता है कि दो लोगों ने सलाम वहां पे किया है, दो लोगों ने सलाम किया है। एक सलाम करने वाला सलमान है, एक करने वाला कोई और है। कायनात के इमाम ने मदीने में रह के किसी के जनाजा में शिरकत नहीं की, फारिस जाके सलमान को हुस्न पसंद दिया और सब कुछ किया। अब मेरा दिल करने लगा
تو مولا موला جیسے نوح سے اللہ نے کہا تھا کوہ ابو قبیس سے آدم کا جنازہ نکالو نجف میں جا کے دفن کرو، جیسے موسیٰ سے کہا تھا دریائے نیل سے یوسف کا جنازہ نکالو کنان میں جا کے دفن کرو، آپ تو سلمان کے چاہنے والے ہیں، سلمان کے جنازے کو اٹھائیے نجف میں جا کے دفن کروا دیجیے، کہا حسن جب میں دفن ہو جاؤں گا تو سلمان میرے ساتھ رہے گا، بھائی چاہنے والے ہیں نا تو آپ دفن کر دیجئے، کہا نہیں دیکھو جو دل کے قریب ہوتا ہے دور بھی رہے تو اپنا ہوتا ہے، جو دل سے دور رہے کبھی قریب رہے تو پرایا رہتا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم اتنے دور بھی ہیں، اگر دل کے قریب ہے تو زہرا کے ہیں، اور مدینے والے قریب رہ کے بھی اور دور سے دور ہے تو پرائے ہیں۔ موم بتی نکلے گی، جن کو قریب آنا ہے قریب آ جاؤ، جن کو دور رہنا ہے دور رہ جاؤ۔ ایک درود پڑھ کے محمد والے جی، تو پیغمبر نے سلام کیا، پیغمبر کے بعد سلام کرنے کے بعد چاہنے والوں نے سلام کیا۔ جب غیر معصوم عام انسان معصوم کو سلام کرتا ہے تو عہد و پیمان کے معنی ہو جاتے ہیں۔ ہم عہد و پیمان کرتے ہیں ہماری طرف سے آپ کو کوئی دلی تکلیف نہیں ملے گی، ہم عہد و پیمان کرتے ہیں آپ کو کوئی اذیت نہیں ملے گی۔ بعد پیغمبر جس نے اذیت دی خود سے، بڑے اچھے مومن تھے، خود سے دلی تکلیف زہرا کو دی، اذیت دی، اذا وعدہ فخلف، وعدے کو توڑا، عہد و پیمان توڑا، منافق ہو گئے۔ منافق ہو گئے تو پھر عزت نہیں ملے گی۔ اللہ نے منافق کے حصے میں ذلت لکھی ہے۔ اگر ذلیل ہو رہے ہو تو دیکھو کون سا وعدہ توڑا ہے۔ جب سلام غیر معصوم کو کرتا ہے تو عہد و پیمان کے معنی ہو جاتے ہیں، لیکن جب معصوم کرتا ہے تو گواہی کے معنی میں گواہی دیتا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں۔ السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ، کائنات کا رسول کہہ رہا ہے کہ آپ کو اللہ نے رفعت بلندی عطا کی ہے۔ زیارت کے اس جملے میں معصوم آگے بڑھا، امام محمد تقی علیہ السلام، ایک دوسرے محمد والے جج کے جملے کو پورا کیا۔ معصوم کو معصوم ہی سمجھ سکتا تھا۔ محمد نے کہا السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ، سلام ہو اہل بیت آپ پر جن کو اللہ نے رفعت و بلندی عطا کی ہے۔ دوسرا معصوم بڑھا، کہا السلام علیکم یا موضع الرسالہ، سلام ہو اہل بیت آپ پر کہ جو رسالت کی بنیاد اور منبع ہیں، سلام ہو آپ پر۔ اب میں نے کہا کیا آپ دیکھیں گے سلام ایک معنی میں نے آپ کو بتایا، سلام 3 حصوں میں تقسیم ہوتا ہے، سلام 3 حصوں میں تقسیم ہوتا ہے۔ پہلا غیر معصوم کو کرتا ہے تو دعا کے معنی میں ہوتا ہے، غیر معصوم کو دعا کے معنی، تم سلامت رہو، تم ہمیں دو ہم سلامت رہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا سلام معصوم کو کرتا ہے گواہی کے معنی میں، ہم گواہی دیتے ہیں اللہ آپ کو رفعت و بلندی عطا کرے۔ تیسرا غیر معصوم کو عہد و پیمان، روزانہ آپ سلام کرتے ہیں، روزانہ عہد و پیمان کرتے ہیں، روزانہ جو عہد و پیمان توڑے گا وہ منافق ہو جائے گا، شکایت کرنے کی ضرورت نہیں، وعدہ کیا تو توڑا کیوں۔ تو پہلا حصہ زیارت کا تھا سلام کے 3 معنی ہو گئے۔ اب یہاں پر پھر دماغ لگایا منافق نے کہ ہاں نہیں اہل بیت کا مرتبہ تو بہت ہے، رسول اللہ کہتے گئے ہیں کہ سلام ہونا اہل بیت پر کہ جن کو اللہ رفعت و بلندی عطا کی ہوا ہے، بہت بلندی ہے۔ ہم سلام کر کے عہد و پیمان توڑ رہے ہیں، نہیں ایسا نہیں ہے۔ اہل بیت کون ہے پھر؟ اب ٹاپک نکال دیا وہاں کہ اہل بیت کون ہے، لیکن اللہ فرار نہیں کرنے دے گا۔
ابن عباس, साद बिन अबी वक्कास और जनाब आयशा से पूछा गया कि ये बताइए अहले बैत कौन है? ये रसूलुल्लाह जो रोजाना सलाम करते हैं, अस्सलामु अलैकुम या अहले बैतिन नबुव्वह, सलाम हो अहले बैत आप पर कि अल्लाह ने नबूवत को आपके अंदर करार दिया और कमाल नबूवत को आपके अंदर करार दिया. का अहले बैत से मुराद इस वक्त नबी आयशा, साद बिन वक्कास, इब्न अब्बास से नकल करते हुए कहते हैं इस वक्त तुम सवाल कर रहे हो तो जो अहले बैत हैं बस वही है जो चादर के अंदर है. अहले बैत वही है जो चादर के अंदर है. अब देखिए समझने वाला जहां तक आवाज जा रही है, समझने वाला समझना चाहता है तो इसी रवायत से झगड़ा खत्म हो. बेटा हम भी आके साथ में खेले क्या? एक ग्रुप पर मोहम्मद वाले खूब. तो मौजू यह है कि 3 हिस्से हैं इसमें. पहला है सलाम, फिर अहले बैत और फिर नबूवत. तो सलाम के माना समझ में आ गए, गैर मासूम मासूम को, मासूम मासूम को, फिर गैर मासूम और गैर मासूम. एक में दुआ के माना है, एक में अहदो पैमान, एक रिफतो बुलंदी. तो कहीं जो रिफतो बुलंदी के माना है, पैगंबर जो कहते हैं अल्लाह ने आपको रिफतो बुलंदी अता की, अहले बैत कौन है? तो कहा कि जो चादर के अंदर है. अब हर रावी ये लिख चुका था कि चादर के अंदर कौन है? मोहम्मद है, अली है, फातिमा है, हसन है, हुसैन है. गवाही कायनात का रसूल दे रहा है, अहद पैमान रसूल के चाहने वाले कर रहे हैं. दोनों अहले बैत के लिए है, गवाही भी अहले बैत के लिए और अहद पैमान भी अहले बैत के. अब सवाल ये उठता है कि अहले बैत कौन है? तो कहा कि चादर के अंदर है. तो झगड़ा यहीं से खत्म, झगड़ा यहीं से खत्म. कोई किसी को चाहे, और हमने कहा हम जाति की जिम्मेदारी नहीं लेते, मर्जा की लेते हैं. मर्जा किसी को बुरा भला नहीं कहते, मर्जा किसी को बुरा भला. आपका सवाल है कि अहले बैत कौन है? तो भाई सामने जनाब आयशा भी है, साद बिन वक्कास भी है, जनाब इब्न अब्बास भी है, और कह रहे हैं अहले बैत जो चादर के अंदर है. तो जब चादर के अंदर अहले बैत है तो किसी ने कहा नबी अल्लाह मैं भी आ जाऊं. उम्मे सलमा ने कहा कि मैं भी आ जाऊं. का अंते अलल खैर, तुम नेकी पे हो लेकिन चादर में नहीं आ सकती. लेकिन जंग इस जुमले से खत्म है. पैगंबर ने ये नहीं कहा तुम बुरी हो, तुम काली हो, तुम नाची हो, तुम अच्छे कबीले की नहीं हो, तुम अच्छे खानदान की नहीं हो. का अंते अलल खैर, वो कहते ना शिया बुरा कहते, गलत कहते भाई. अंते अलल खैर, अंता अलल खैर, सब नेकी पे है. लेकिन पैगंबर ने बताया अंते अलल खैर, नेकी पे हो, चादर में नहीं आना. जाते जाते पैगंबर ने कायनात को बताया नेकी पे होना और है अहले बैत होना. एक दिन पर दे मोहम्मद, नेकी पे होना और है. दलील भी दूंगा अभी जुमला मासूम का. नेकी पे होना और है, अहले बैत होना और है. इसकी मिसाल नजदीक करते हैं, या अली मिस्ल का मिस्ल काबा, ए अली तुम्हारी मिसाल काबे जैसी है. काबे की तरफ होना और है, काबा होना है. पैगंबर ने फातिमा के लिए कहा फातिमा, फातिमा बज़तो मिन्नी, फातिमा मेरा जिगर है, फातिमा मेरा जिगर है. अरे कब्र के करीब होना और है जिगर होना. जी जी, इसमें हम कहां से बुरा कह रहे हैं? सब नेकी पे है, लेकिन जिगर होना और बात है, कुर्रत ऐन आंखों की ठंडक होना और बात है. जी हाँ, अहले बैत होना और बात है, नेकी पे होना और बात है. अहले बैत होना और बात है, नेकी पे होना और बात है. ए मासूम मदद कीजिए, नेकी पे होना और अहले बैत होना और. तो अहले बैत क्या है? अब जुमला अस्सलामु अलैकुम या अहले बैतिन नबुव्वह,
سلام ہو اہل بیت پر جن کو اللہ نے جن کے خاندان میں کمال نبوت کو قرار دیا، وہ موضع رسالہ رسالت کا منبع قرار دیا۔ اہل بیت ہونا اور ہے، نیکی پہ ہونا اور ہے۔ معصوم کہتے ہیں السلام علیکم یا عناصر الابرار، سلام ہو اہل بیت پر جو نیکیوں کا چشمہ ہے، جہاں سے نیکی نکلتی ہے اسے اہل بیت جی، جہاں سے نیکی لوگ سمجھے ہی نہیں بھائی، کسی کو برا بھلا نہیں کہہ رہے ہیں۔ دیکھیے مولوی جیسا ہونا اور بات ہے، مولوی ہونا اور بات ہے، مجتہد جیسا ہونا اور ہے، مجتہد ہونا اور ہے۔ اس لیے کہ اگر ہم کسی سے جلتے تو شیعوں کا عالم اس فلسطین کے لیے نہیں اٹھتا جہاں کوئی شیعہ ہی نہیں تھا۔ جی، یہ سمجھنا ہوگا کہ اہل بیت ہونا اور ہے، نیکی پہ ہونا اور ہے، اچھا ہونا اور ہے، اچھائی کی بنیاد ہونا اور ہے، قبر کے قریب ہونا اور ہے، جگر ہونا اور ہے۔ جی، تو اہل بیت کا مرتبہ الگ ہے۔ السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ ومعز الرسالہ وعناصر الابرار، سلام ہو اہل بیت آپ پر جہاں سے نیکی جاری ہوتی ہے، روان ہوتی ہے۔ ہماری عزت کتنی ہوتی ہے، ہم توغ المسائل سے مسئلہ بیان کرتے ہیں، وہ مسئلہ نکالتے ہیں۔ آیت اللہ سستانی مسئلہ نکالتے ہیں، ہم بیان کرتے ہیں، ہماری اتباع ہوتی ہے، ان کی تقلید ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے سمجھنا ہوگا کہ جو یہاں رہنے کے جتنے بھی اچھے ہوں وہ زمین والے ہیں، اہل بیت جتنا زمین پہ رہے آسمان والے ہیں۔ یہ سمجھنا ہوگا، یہ باریکی سمجھنی ہوگی۔ لیجئے اور ذہن کو قریب کر دیتے ہیں، اور ذہن کو قریب کرتے ہیں۔ جناب آدم گھر میں داخل ہوئے، جناب آدم کو قابل اور حابیل، اس کا سلسلہ ختم ہو گیا، قابل نے حابیل کو قتل کر دیا، پھر شیش آ گئے، شیش کے بعد انوش آ گئے، ایسے چلتا رہا۔ ایک دن جناب آدم نیکی پہ ہونا اور ہے، اہل بیت ہونا اور ہے۔ اہل بیت نیکی نہیں، نیکیوں کا سرچشمہ ہے، اچھائی نہیں، اچھائیوں کا سرچشمہ ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب آدم آئے تو جناب شیش نے کہا بابا ہمارے بھائی بہن میں اختلاف چل رہا ہے۔ کہ بیٹا کیسا اختلاف؟ کہا بابا میں کہہ رہا ہوں، کیونکہ انہی کے بعد ولی تھے، کہا میں کہہ رہا ہوں کہ افضل آپ ہیں، باقی آپ کی اولاد کہہ رہی ہے کہ افضل فرشتے ہیں۔ اس کا مطلب پتہ چلتا ہے کہ اختلاف جو ہے اپنے میں ہوتا ہے، بس جو جتنا جلدی مان لے وہ اتنا ہو جاتا ہے۔ اختلاف اپنوں میں ہوتا ہے، جو جتنا جلدی مان لے اپنا ہو جاتا ہے، جو اختلاف پہ رہے ہمیشہ پرایا ہی رہ جاتا ہے۔ کہا کہ بابا میری دلیل یہ ہے کہ آپ افضل ہیں۔ کہا بیٹا تم کس بنا پہ کہہ رہے ہو؟ باپ ہونے کے بنا پہ؟ کہ نہیں میرے پاس دلیل ہے۔ کہا اور بچے بھائی انوش تم لوگ بتاؤ تم کیا کہہ رہے ہو؟ کہا فرشتے افضل ہیں۔ کہا تمہارے پاس کوئی دلیل ہے؟ کہا میرے پاس تو دلیل ہے۔ کہا کیا دلیل ہے؟ کہا میرے پاس دلیل یہ ہے کہ آپ کی خلقت سے پہلے فرشتے پیدا ہو چکے تھے۔ یہ دوسری اولادیں کہہ رہی ہیں، نیکی پہ ہونا اور ہے، اہل بیت ہونا اور ہے۔ کہا کہ کیا دلیل ہے تمہاری کہ فرشتے مجھ سے پہلے خلق ہو گئے تھے؟ ٹھیک ہے بیٹا، اچھا شیش تمہاری دلیل کیا ہے؟ کہا بابا فرشتے آپ کے لیے سجدے میں جھک گئے تھے تو افضل آپ ہیں۔ اب جناب آدم بچی اسی کو کہتے ہیں امین۔ جب اپنی تعریف ہو نا تو جو حقدار ہے اس کی طرف پلٹا دیجیے، اللہ اور دے گا۔ جی جو مولانا اپنے سے فتویٰ بیان کرنے سے مفتی ہونے لگتے ہیں وہ مفتی کی موت بھی مر جاتے ہیں۔
اور جو مسئلہ بیان کرتے بتاتے ہیں بھائی یہ فتویٰ جو آیت اللہ سستانی کا انہوں نے محنت کیا ہے ان کو عزت ملتی ہے، جو سستانی صاحب کو عزت دے رہا ہے وہ آپ کو بھی عزت دیتا ہے۔ تو جناب نے کہا بیٹا ایسا ہے تم دونوں کی دلیل بیکار ہے، تم دونوں کی دلیل بیکار ہے۔ تم جو کہہ رہے ہو کہ فرشتے افضل ہیں اس لیے کہ وہ باپ سے پہلے آدم سے پہلے خلق ہوئے تھے، تو فرشتوں سے کئی ہزار سال پہلے کوئی خلق ہو گیا تھا۔ اور اگر تم یہ سوچ رہے ہو شیش میرے لال کہ تمہارے بابا افضل ہیں کیونکہ فرشتے ان کے لیے جھک گئے تھے، تو نہیں میرے لال، تمہارے بابا سے بھی افضل کوئی ہے جس نے فرشتوں کو تسبیح کرنا سکھایا اور آدم کو توبہ کرنا۔ اللہ اکبر، سلام ہو اہل بیت پر جو نیکیوں کا سرچشمہ ہے، جو رسالت کا منبع ہے، اور جو نیکی جہاں سے جاری ہوتی ہے۔ جی ہاں، جن نبیوں کی آپ تاریخ پڑھیں گے، آپ پڑھیں گے جی روایت سنتے ہیں نا کہ آدم کو دیکھنا ہے تو علی کو دیکھو، نوح کو دیکھنا ہے تو علی کو دیکھو، موسیٰ کو دیکھنا ہے تو علی کو دیکھو، عیسیٰ کو دیکھنا ہے تو علی کو دیکھو۔ اسی طریقے سے دنیا میں جتنی نیک عورت گزری ہیں ان کو دیکھنا ہے تو زہرا کو دیکھیے۔ اور پھر ایک جملہ سن لیجئے، ام سلمہ سے رسول نے کہا انتے علی الخیر، انتے علی الخیر، تم نیکی پہ ہو، پورا نہیں کہا لیکن کہا چادر میں نہیں آ سکتی، نیکی پہ ہونا اور ہے، اہل بیت ہونا اور ہے۔ لاکھوں سلام ہو رسول کی زوجہ ہے جو ام المومنین ہے، لیکن ام المومنین ہونا اور بات ہے، ام الائمہ ہونا۔ جی فاطمہ جو توہین کرتا ہے ہم اس کو ڈانٹ رہے ہیں، کوئی رسول کی زوجہ کی توہین نہیں ہونی چاہیے، ان کا احترام ہے، لیکن آپ دور سے بتائیے، ابھی موم بتی لے کے نکلیں گے، آپ بتائیے کہ کیا ام المومنین کے لیے ہونا چاہیے تو ام الائمہ کے لیے نہیں ہونا چاہیے؟ جی یہ باتیں معصوم کے علاوہ کوئی نہیں بتا سکتا ہے، یہی وجہ ہے۔ اب سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، آپ ذرا سا دیکھیں، میں نے تو دیکھا مجھے بڑا افسوس ہوا، کسی نے پوچھا کہ وہ مائک لیے ہوا سب سے پوچھ رہا اہل بیت کا، اہل بیت پتہ نہیں کوئی انسان ہوں گے، اہل بیت پتہ نہیں وہ فلاں جگہ ہوں گے، اہل بیت فلاں جگہ ہوں گے۔ دنیا یہ بھی نہیں سوچتی ہے کہ جس دن خواجہ سامنے آ گئے نا گریبان پکڑ لیں گے، کہیں گے بھائی جو اہل بیت کہ صدقے میں ہم اتنی عزت پا رہے ہیں وہ تمہیں پتہ ہی نہیں ہے۔ ہم اولیاء خدا کی قبروں کی عزت کیوں کرتے، مزاروں پہ کیوں جاتے ہیں؟ جن کا سلسلہ اہل بیت تک ملتا ہے ان کی ہم عزت کرتے ہیں، سلسلہ اہل بیت سے ملتا ہے ان کی ہم عزت کرتے ہیں، تو پھر اہل بیت کی کتنی عزت ہونی چاہیے۔ میں نے مثال دی کہ مولانا نے کہا کہ ابھی لباس رسول میں آ گئے ہیں، لباس رسول میں آ گئے تو میں نماز نہیں پڑھاؤں گا، مولانا احسان پڑھائیں گے، کوئی رشتہ داری نہیں ہے، کوئی پیسہ نہیں دیا تھا، کوئی پرچار نہیں کروایا تھا، لیکن یہ بتایا کہ نہیں لباس رسول میں ہے تو نسبت رسول سے ہے، لباس رسول میں وہ نسبت ہے تو عزت کر رہے ہیں۔ سوچئے جس فاطمہ کے لیے کائنات کا رسول منبر چھوڑ دیتا ہے، منبر چھوڑ کے بات کو بیچ میں منقطع کرنا ادب کے خلاف ہے، بات کو بیچ میں منقطع کرنا ادب کے خلاف ہے، لیکن جہاں ادب بدل جائے اسے زہرا کہتے ہیں۔ جی یہ عظمت ہے، یہ مرتبہ ہے جہاں ادب یہ بن جائے محمد کہ تم سنو، اے محمد تم سنو۔ ادب یہ ہے کہ بات کو بیچ میں قطع نہیں کرنا چاہیے، لیکن زہرا آ گئی ہے محمد، اٹھو اٹھو، اٹھ کے بتاؤ، اٹھ کے بتاؤ محمد، تمہارا فریضہ ہے، ہم نے تمہیں آسمان پہ بلا کے زہرا کو دیا ہے، تمہارا فریضہ ہے، تم بتاؤ بتاؤ۔ قرآن میں سے کوئی آئے اور کہے کہ یوسف کے لیے سورج جھکا تھا جسے یعقوب کہتے ہیں، تو تم بتانا بتانا دنیا کو کہ جس کے لیے یعقوب جیسا سورج جھکا ہے اسے یوسف کہتے ہیں، جس کے لیے محمد جیسا سورج جھکے اسے زہرا کہتے ہیں۔ اللہ اکبر، جس بیوی کی اتنی عظمت ہے، اتنی عظمت کیا بیان نہیں کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھیے یہ ائمہ ہیں، جی ہاں، اور ایک بات
بات اور بھی ہے. میں سوچنے لگا کہ جب چادر میں سب آ گئے تو حضرت تازن علی جبریل نے کہا کہ میں بھی آ سکتا ہوں. تو جبریل کا کہنا فدخل جبرائیل معنا تحت الکساء، کہنا اور آنا ام سلمہ کا نہ آنا، اس کا مطلب جبریل جب آئے تو چادر میں جگہ تھی. جگہ کی وجہ سے اگر منع کیا تھا تو جبریل سے بھی کہتے نا ایسا تم کیا آؤ گے، اب تو سیٹ پہ جگہ ہی نہیں. سمجھانے کے لیے مثال کے طور پر. اور یہ جبریل جو ہے نا یہ چھوٹا موٹا نہیں ہے. یہ جبریل جو ہے نا 7 قوم لوط کی بستی کو اپنے پر کو اٹھا چکا ہے. اب 2 سوال بنتا ہے، 2 سوال. جبریل فدخل جبرائیل معنا تحت الکساء، جبریل چادر کے اندر آ گئے تو یا تو جبریل اتنے بڑے آئے جتنے بڑے 7 بستیوں کو اٹھایا تھا، تو جو زہرا اتنے بڑے جبریل کو اپنے اندر لے سکتی ہے، چھوٹے سے باغ صدق کے لیے بردار بھی نہیں جائے گی. اتنا بڑا جبریل کو جگہ دینے والی چھوٹے سے باغ صدق کے لیے نہیں جائے گی وہ. لیکن گئی ہے بتانے کے لیے کہ مانگنا اور ہوتا ہے، چھیننا اور ہوتا ہے. اجازت لیتے تو اتنے بڑے جبریل. یا دوسرا یہ پہلو بنتا ہے نہیں وہ جبریل جو ہے نا چھوٹے ہو کے آئے تھے، تب بھی تو پھنس گیا. جبریل اگر چھوٹے ہو کے آئے تھے تو کتنے شرم کی بات ہے زہرا کے پاس آنے کے لیے اتنا بڑا جبریل چھوٹا ہو سکتا ہے، اتنا چھوٹا کتنے شرم کی بات ہے. اتنا بڑا جبریل چھوٹا ہو کے آ گیا. آپ اتنے چھوٹے ہو کے نہیں آئے کہ شہزادی کچھ بنانے والے ہیں، مشورہ دے دیجئے، چل کے بیعت کر لیجئے. اور سوچئے شرم کیجئے، فرشتوں کا سردار ہے جبریل، چادر میں بغیر اجازت کے نہیں جا رہا ہے. آپ گھر میں گھس گئے. اور کمال یہ ہے کہ ہم کو ثابت کرنا پڑتا ہے کہ ایسا ہوا تھا. نہ آپ میرے ساتھ قبر میں جائیے گا، نہ کسی کے ساتھ جائیے گا، بس اتنا سوچئے، تحقیق کیجئے کہ یار رسول جس کو نہ کہتے گئے تھے وہ سچی ہے یا جسے آپ مانتے وہ سچا ہے. یہ سوچنے والی بات ہے. برا بھلا کہنے کی بات ہی نہیں ہے. مراجع کرام تفکر کی دعوت دیتے ہیں. جی وہ اہل بیت جن کو اللہ نے نبوت کا مرکز، اکمال نبوت جس میں قرار دیا، وہ اہل بیت کہ جن کو موضوع رسالت کا منبع قرار دیا، وعناصر الابرار اور نیکیوں کا سرچشمہ بتایا. اب کل انشاءاللہ بیان کریں گے مختلف الملائکہ. اور سلام ہو ان اہل بیت پر، سلام ہو. اللہ معصوم کہہ رہا ہے. اور پھر چاہنے والے نے پوچھ لیا کہ مولا آپ نے کیا کہا؟ سلام ہو ان اہل بیت پر جہاں ملائکہ آتے جاتے ہیں. کہ اللہ اکبر. ملائکہ صرف ایک ہوتا آ کے چلا جانا، آتے جاتے ہیں، مسلسل آتے رہتے ہیں. 5 سے 6 کام مولا نے کہا. ایسے نہیں آتے ہیں، ایسے نہیں آتے ہیں. 5-6 کام دیا گیا ہے. یہ ہے اہل بیت کی ذات. جی اللہ اکبر. اتنی عظمت اور ایسی عظمت والی بیوی کو کوئی سہارا دینے والا نہیں ہے. آیت اللہ حسقئی. میں نے کہا تھا کہ اسحاق مدنی صاحب کہتے ہیں شیعوں کے پاس ایسے عالم ہیں کہ ویسے ہم پلہ ہمارے پاس ہے. جملے کی وجہ سے اسحاق مدنی صاحب کی کیا صلہ نبھا ہوگا.
एक तो मैंने आपको बताया इमाम ज़माना के पैदा हुए दुआ से, शेख सदूक, फिर शेख मुफीद, उसी में से है आयतुल्लाह हस्त, आलिम है, मुज्तहिद है, तकलीद होती है इस्फहान के। मजलिसों का वादा होता है, मजलिस पढ़ते हैं, पढ़ते पढ़ते एक दिन वादा कर लिया। सलाम जब गैर मासूम मासूम को करता है तो अहद पैमान के माना में हो जाता है। कशगदी वादा कर रहा हूं आपसे, जब तक आके आप बताइएगा नहीं कि मेरी कौन सी मजलिस आपको पसंद आई, मैं मजलिस पढ़ना छोड़ दूंगा। जिगर होना चाहिए। कायनात की शहजादी कहते हैं, परेशान है, सोचते हैं कि क्या मुज्तहिद के लायक हूं, और ऐसे ऐसे मुज्तहिद बनाए हैं ना अपने, वो नाबिगा इंसान, वो शरीफ मुतदय्यन हो, कहीं दूर गांव में जहां सवारी का भी इंतजाम नहीं है, एक औरत जो है वो खतीब से वादा करती है, और खतीब कहता है यहां तो कोई मजमा ही नहीं है, तो मैं मजलिस क्यों पढ़ूंगा। खतीब चला गया। मैंने शुरू में कहा मैं खतीब क्या कहता उसकी जिम्मेदारी नहीं है, हम नायब इमाम को मानते। खूब जैसे ही रोते हुए लेटे कि अभी तो कोई जवाब नहीं आया, लगता है नाराज हैं आप। आए का फला जगह पढ़ना, हमको फला जगह की मजलिस बहुत अच्छी लगती है। खूब गए, सफर तय किया, मुश्किलात परेशानी, वहां पहुंचे, अतुल हस्तई और सलाम कहते हैं कि इजाजत है, मैं आपका मजलिस पढ़ना चाहता हूं। कहा बहुत खुशी होगी, असल मैंने किसी से वादा किया था। वो खतीब चला गया। कहा कि ठीक है। मजलिस शुरू हुई, मजलिस खत्म हो गई। उस औरत ने कहा कि मौलाना जानती नहीं थी कि तेरे मुस्तैद है, आप जो भी हैं, आपको बुरा तो नहीं लगा ना, कोई आया नहीं, मेरे कोई आता नहीं है। कहा नहीं, मुझे बहुत खुशी हुई, तुमने इजाजत दे दी मुझे मजलिस पढ़ने की, मेरा मामला किसी और से है। दूसरा दिन गुजरा, तीसरा दिन गुजरा, चौथा दिन गुजरा, कोई नहीं आया। आखिरी मजलिस में दो लोग, एक खुद वो ज़ईफा और दूसरे कोई और दूर बैठी हुई है। आई वो औरत कहने लगा तो हंसते ही, ये लिफाफा है। कहिए बताओ, तुमने कहा तुम बहुत गरीब हो, घर में कोई कमाने वाला नहीं है, तो फिर तुम नजराना कैसे दे रही हो। कहा मैं साल भर घरों में काम करती हूं, और काम करते वक्त कहती हूँ शहजादी काम कर रही हूं, पैसा जमा कर रही हूं, आपकी मजलिस जरूर करूंगी मैं। कहा अच्छा ये बताओ, एक शर्त पे लूंगा। कहा जी बताइए। तुमने कहा कि तुम्हारे घर में कोई नहीं रहता, फिर जब तुम काम करती हो तो तुम्हारा साथ कौन देता है, और वो दूर कौन बैठा हुआ है। कहा कोई ख्वाब भूल गए क्या, किसी ने आपसे कहा था ना मैंने वहां की मजलिस सुनती हूं, आपकी मजलिस खुद कायनात की शहजादी सुन रही थी। मुझे भी किसी ने कहा कि जब तू मेरे लिए घर भर काम करती है तो तेरे घर जरूर। ऐसे की दुआएं, सैयद है तो ऐसे के बेटे हैं आप, ऐसे शहजादी के बेटे हैं आप। ऐसी शहजादी को ऐसा बेकस का दिन देखना पड़ा है, ऐसी मजलूमी का। तो नमाज पढ़ रही हैं, नमाज पढ़ते पढ़ते आवाज आई, अम्मा तेरे भूखे बेटे का सलाम, अम्मा तेरे प्यासे बेटे का सलाम। मां थी बेचैन हुई, एक बैग आवाज आई, अल्लाह मुझे लगता है कोई मां बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। आवाज आई, अम्मा तेरे घोड़ों के शुमों से कुचले हुए बेटे का सलाम। अल्लाह, शहजादी दौड़ते हुए कायनात के रसूल के पास गई। तो बाबा बत्न से आवाज आती रहती है, मैंने कई दिन से आपको बताया नहीं। पैगंबर रो रहे हैं, का बताओ क्या आवाज आती है। का भूखे बेटे का सलाम, प्यासे बेटे का। अम्मा बाबा यहां तक तो बर्दाश्त कर लिया, आज जो आवाज आई ना मां बर्दाश्त नहीं कर पाई। तो क्या आवाज आई, का सलाम हो अम्मा आप पर उस बेटे का जो घोड़े के शुमों से कुचला जाए।
बाबा कायनात के रसूल है, मेरे लाल को तो कैसे कुचल सकता है। लेकिन शहजादी को ये बात समझ में नहीं आ रही होगी। लेकिन जब मदीने में 28 सफर को बाबा गया 11 हिजरी में, और उसी 11 हिजरी में शहजादी चली गई, तब मजालम समझ में आए। जज़ाकुमुल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह। 28 सफर सन 11 हिजरी कायनात के रसूल चले गए। उसी हिजरी में 11 में 3 जमात सानी शहजादी चली गई। अभी अनवार साहब की बहन और वो बच्चे जिनकी वो माँ है, उनको भी बच्चे हो चुके हैं, फिर भी वो रो रहे थे। माँ ऐसी जात होती है। शहजादी की माँ बहुत पहले चली गई थी। शहजादी के लिए माँ भी रसूल थे, बाप भी रसूल। और शहजादी हर बात कहती थी, हत्ता के बहुत ज्यादा जब रोने लगी तो बोला, ए फातिमा क्यों रो रही हो? कहा बाबा आप जा रहे हैं। कहा कान इधर लाओ। कुछ कान में कहा, बहुत लोगों को बेचैनी हो गई, क्या कहा? कहा आपके लिए कुछ नहीं कहा है। यानी क्या कहा? का बाबा ने कहा सबसे पहले बाबा से तुम मिलोगी। अब दुनिया में इंतकाल होता है, आप साथ जाते हैं, घरों पे जाते हैं। वो शहजादी कि जिनके एहतराम में कायनात का रसूल उठता है, माँ कहता है, जिगर कहता है। सोचिए एक बेटी बाप के लिए रहमत होती है, फातिमा उस बाप के लिए रहमत, खुद रहमतुल्लिल आलमीन है। ऐसी फातिमा को बाप की शहादत के बाद कोई ये नहीं कहता है कि हम घबराइए नहीं, हमने कलमा पढ़ा रसूल का, हम आपको कुछ होने नहीं देंगे। कहते हैं अब फातिमा को तो दिन में रो या रात में। अस्सलामु अलैकुम या अहले बैत नुबुव्वा, हम वादा करते हैं अहले बैत आपको तकलीफ नहीं मिलेगी। अहले बैत में सरापा किरदार फातिमा ज़हरा का है चादर में, कि जो पहचाने मोहम्मद भी है, पहचाने अली। उनके बारे में क्या कहना है कि ये दिन में रो या रात में रो, तकलीफ होती है, यहीं तक कह देते तो चल जाता। एक दिन शहजादी और रोने लगी। अली ने पूछा कि क्या हुआ? ये फातिमा बिन्ते पैगंबर क्या हुआ? कहा अली हमने क्या किया है? मैं जिस दरख्त के पास रोती हूँ दरख्त को काट दिया है। अल्लाह अकबर, सोचिए हम भी तो हैं, झगड़े हो जाते हैं, बहुत सारी बातें हो जाती है, हम कहते बाप चला गया, माँ चले। ये बुग़्ज़ कितना खतरनाक होता है कि अली ने कहा जाने दो। रसूल ने सीने पे सर रख के कहा था कि अली बहुत से मजालिम होंगे, दीन की खातिर बर्दाश्त कर लेना। लीजिए मैं कहा है मसाइब और शहादत को मैं पढ़ता हूँ इन तरह को, लेकिन जो दिली मसाइब हम वादा करते हैं अहले बैत, हम दिली अज़ियत भी नहीं देंगे, हम जिस्मी अज़ियत भी नहीं देंगे। जिस्मी अज़ियत भी दिया, दिली अज़ियत भी दिया, दिली अज़ियत भी दिया। अब अली गए और बैतुल अहज़ान बनाया, बच्चों को लेके जाते हैं, फातिमा के पास छोड़ देते हैं, काम भी है, काम करके आते हैं, ले जाते हैं। उसके बाद यही चलता रहता है कि एक दिन देखा कि खुदा का शेर बड़ा मायूस घर में आया है। कहे अबुल हसन, अरे बड़े बड़े जख्म लग गए, मैंने मायूस नहीं देखा। का फातिमा बड़ा माहौल खराब हो गया। तो मैंने सुना है कि लोग आपको सलाम नहीं करते, तब आपको जवाब सलाम भी नहीं देते। मैंने क्या कर दिया है ज़हरा? इधर ज़हरा को आने के लिए मना कर रहे हैं, इधर जवाब सलाम नहीं दे। ये वही अहले बैत हैं जिन्हें सलाम किया जाता था, जो मौज़ूए बेसाला है, मुख्तलिफ मलाइका है, अनासर अबरार है। लीजिए फातिमा ज़हरा सलाम रोते रोते शोहदाए अहद, शोहदाए बद्र की कब्र पे जाती है। ये बताइए हमजा के घर पे कोई रो नहीं रहा, पैगंबर लौटे। का चचा के घर से कोई आवाज नहीं आ रही है? का कोई है नहीं ना रोने वाला? का लोगों को लो, हमजा के घर पे जाओ, वीरान घर अच्छा नहीं रहता है, जाओ जाके रो, गिरिया करो हमजा पे। अब वो बेटी हमजा से कह रही है, हमजा आपका कोई नहीं था, घर में जाकर रो रहे थे, मुझे तो बाहर में नहीं रोने देते,
کرتے رہے. راوی کہتا ہے کہ میں جب گیا ہوں تو کوئی عزت نہیں ہے, کوئی بات نہیں ہے. تمام باتوں کے بعد زہرا نے کا حجت تمام کر دیتے ہیں. زہرا در در پہ گئی ہے. دنیا جس کے در پہ آتی تھی وہ در در گئی. قاتل غدیر یاد نہیں ہے, بابا کی محنت یاد نہیں ہے. ارے زہرا کو در سے لوٹا دیا گیا. گھر میں آئی, بچوں کو لیا, حسین کو پیار کرتی ہے. میرے لال جو بابا سے کچھ دن کے بعد میرے ساتھ ایسا کر سکتے ہیں وہ تجھے پامال بھی کریں گے, پیاسا بھی رکھیں گے, بھوکا بھی رکھیں گے, لیکن نہ آئے گی تو پشتے پر سے بلانا. نہ آئے گی تیرا سر اپنے آغوش میں رکھ. اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. خدایا بحق زہرا و ابیہا و بألہا و بنیہا, خدایا شہزادی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے صدقے میں جو بیمار انہیں شفا دے, جو بے علم ہے انہیں علم دے, جو بے رزق ہے انہیں رزق دے. خدایا انہیں ہر بلا بدنامی سے محفوظ رکھ. خدایا ہمارے دلوں کو اور مضبوط کر دے کہ شہزادی کا کھل کے حق بیان کریں. خدایا تجھ سے دعا یہ شان الویل جہاں بھی جان مال کی حفاظت فرما, امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل عطا فرما, ہمیں ان کے انصار میں شمار عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. آپ کو پھر سے بیان کر دیں. اللہ کو سلامت رکھے. ہم لوگ ابھی کوئی ایک مصرے کو دہراتے ہوئے اس دائیں گیٹ سے نکلیں گے چراغ لے کے اور بائیں طرف سے وارد ہوں گے. یہ پیغام ہے کہ اگر کوئی نہیں آنا چاہتا ہے, ڈرتا ہے, تو ہم چراغ لے کے نکلیں گے کہ ہم بلانے آئے ہیں, در زہرا کھلا ہوا ہے. اس کا یہاں نما اور اختتام. ربنا تقبل منا.